बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं तो समझती हूँ और ये बात सच है कि ISI प्राइम मिनिस्टर के डायरेक्टली अंडर काम करता है, और अगर प्राइम मिनिस्टर ने कुछ इस तरह का कोई कदम उठाया है तो ज़ाहिर है हुकूमतों को करना पड़ता है, बहुत कुछ करना पड़ता है, वो एक प्रोसीजर है। और ISI जो है वो कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, वो भी हुकूमत के साथ काम करती है, हुकूमत के नीचे काम करती है, प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करती है। तो किस वक्त किस ऑर्गेनाइजेशन से क्या काम लेना है ये प्राइम मिनिस्टर को पता है। दूसरी बात, आप जब मुझे पहले आप ये बताएं मतीउल्लाह जान साहब कि आप सवाल पूछ रहे थे और वहाँ पर आप रिटायर्ड ऑफिसर से सवाल पूछे थे, वहाँ नारे मेरे लग रहे थे। तो पहले मुझे ये बताएं, सवाल आपने पूछा, जवाब किसी और को देना था, तो वहाँ मेरे नारे क्यों लग रहे थे? ये सवाल मैंने आपसे पूछना था। और जी, और ये बताइएगा अवैस, ये बताइएगा कि एक सेकंड, मैं पहले डॉक्टर आमिर लियाकत साहब की जो रहलत है वो मैंने अभी मुझे पता चला। मैं अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, अगला सफ़र अल्लाह ताला उनका आसान करे और अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। मेरे उनके और उनकी जो फैमिली है उसके साथ मैं दिली तौर पे ताज़ियत करती हूँ। जी, सेकेंडली ये बताइएगा क्या समझती हैं जो बजट कल आने वाला है, जिसकी तो 10% तनख्वाह की मंजूरी दे दी गई है इजाफे की, मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं, आप क्या सजेस्ट करेंगे गवर्नमेंट को कि उनकी कोई तनख्वाहों में और लॉन्चेस में काफ़ी अरसे से इजाफा नहीं हुआ, उसमें क्या होगा? और खान साहब को क्या देख रही हैं वो? देखिए, मैं ये बात कहना चाहती हूँ कि मुझे सजेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं। अब अवाम का वज़ीर आज़म, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म एक ऐसा शख्स है जिसको अवाम का दर्द है, जिसको अवाम का एहसास है, जिसको अवाम की तकालीफ का एहसास है, और जो दिन रात कोशां हैं अवाम की रिलीफ के लिए इस बुरे माशी कंडीशन में जहाँ पे आपकी मईशत जो है वो बिल्कुल ख़राब हालत में है, तो वो दिन रात उसी पर लगे हुए। तो मुझे उनको सजेस्ट करने की ये ज़रूरत नहीं है, बल्कि मैं ये देख रही हूँ, मेरे सुनने में भी आया है, मुझे उन्होंने ख़ुद भी बताया है कि लोड शेडिंग और इकॉनमी, उन्होंने अपनी सारी जो मीटिंग्स हैं, जो सारी उनकी अपॉइंटमेंट्स हैं, वो कैंसिल करके प्राइम मिनिस्टर सिर्फ़ और सिर्फ आवाम को रिलीफ देने के लिए काम कर रहे हैं। लोड शेडिंग की जहाँ तक मैं बात कर लूँ, लोड शेडिंग एक बहुत आजकल बर्निंग सब्जेक्ट है। तो मैं ज़रूर ये सवाल कौम से करना चाहती हूँ कि जहाँ हम उसको ठीक कर रहे हैं अब, और इंशाअल्लाह ताला कर लेंगे, एक प्लान दिया आवाम को, एक प्रोग्राम रखा है आवाम के सामने, लेकिन ये सवाल करना बनता है कि 2013 में जब नवाज शरीफ को 20-22 घंटे की लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान मिला, तो 2018 में इमरान खान को नवाज शरीफ ने ज़ीरो लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान दिया। और ये मैं बात आज कमिट कर रही हूँ, यहाँ पर सबके सामने कह रही हूँ कि अगर ये नवाज शरीफ साहब ना होते, शहबाज शरीफ साहब ना होते, पाकिस्तान में आज बिजली नहीं होती। जितनी तेज़ी से डिमांड और सप्लाई का गैप बढ़ रहा है और बिजली की यूजेज बढ़ रही है, किसी और ने कोई प्लांट्स नहीं लगाए, किसी और ने पाकिस्तान की बिजली के बारे में नहीं सोचा। तो नवाज शरीफ साहब 2018 में ज़ीरो लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान इमरान खान को देकर गए थे, और इमरान खान ने 2022 में 5 से 10 घंटे वाला लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान शहबाज शरीफ के सपुर्द किया। तो क्या ये सवाल पूछना नहीं बनता कि अभी 4 साल इमरान खान ये कहते रहे कि नवाज शरीफ इजाफी बिजली बना गया? इजाफी बिजली कहाँ है? वो इजाफी बिजली आज 4500 मेगावाट्स का शॉर्टेज है, शॉर्टफॉल है। क्योंकि मैं बताती हूँ उसकी वजह, ज़रा काइंडली खामोशी इख्तियार करें प्लीज़। मैं उसकी वजह ये बताती हूँ प्लीज़। तो मैं ये अवाम के सामने ये सवालात रखना चाहती हूँ कि नवाज शरीफ ने सिर्फ ज़ीरो लोड शेडिंग नहीं की, दिन रात एक करके उन्होंने ये जो पावर प्लांट्स लगाए और बिजली पैदा करने के कारखाने लगाए, उन्होंने ज़ीरो लोड शेडिंग कर दी। लेकिन नवाज शरीफ ने आगे देखते हुए, क्योंकि उनको पता था कि बिजली की डिमांड बढ़ रही है, तो उन्होंने बहुत सारे कारखाने ऐसे थे जो वो ऑपरेशनल कर गए, जिसके बाद लोड शेडिंग ज़ीरो हो गई। तो बहुत सारे कारखाने ऐसे थे जो बिल्कुल ख़त्म होने पर आ गए थे और उनका ऑपरेशनल होना बाकी था। ये गवर्नमेंट इतनी नालायक थी इमरान खान की, इतनी नाअहल थी कि ये बने बनाए कारखानों को चला नहीं सकी,
اور ان کے نہ چلنے کی وجہ سے آج لوڈ شیڈنگ کا جو بجلی کی ڈیمانڈ اور سپلائی کا فرق ہے وہ 4500 میگا واٹس آ گیا. اب انشاءاللہ تعالی 30 جون تک وہ سارے سکھ پلانٹس جو ان کی عمران خان کی نااہلی بے حسی کی وجہ سے بند تھے, بری کارکردگی کی وجہ سے بند تھے, ان سب کو چلا رہے ہیں, جس کے اندر K3, K2, لکی, سبا, بھکی, سائی وال کول, پورٹ قاسم کول, یہ سارے انشاءاللہ تعالی ہم شامل کر رہے ہیں, اور 5000 میگا واٹ سے اوپر انشاءاللہ تعالی جون اور جولائی کے مہینے میں بجلی آ جائے گی, اور جس کی وجہ سے انشاءاللہ تعالی لوڈ شیڈنگ میں بتدریج کمی اور بہتری آتی جائے گی. لیکن میں آج یہ بات آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ ہم یہ نہیں رو رہے کہ عمران کر گیا 4 سال تک, یہ نہیں ہم نے ساتھ ہی لوگوں کو بتانے کے ساتھ ساتھ کہ کیا مسئلہ ہے ہم نے اس پہ کام شروع کیا ہے, صرف رو نہیں رہے بیٹھ کے. ہم نے عوام کو ایک پلان دیا اور انشاءاللہ تعالی اس پہ ہم ڈیلیور بھی کریں گے. لیکن عوام کو بھی یہ سوال یہ عوام کے سامنے میں رکھتی ہوں کہ کیوں پاکستان کے ساتھ یہ ہوتا ہے, زیرو لوڈ شیڈنگ کو کیوں 5-10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ پہ لے جاتے ہیں, کیوں اس طرح کی حکومتیں توڑتے جاتے ہیں جو پاکستان کی خدمت میں ہر لمحہ اپنا صرف کرتی ہیں. تو میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی لوڈ شیڈنگ میں بتدریج کمی بھی آئے گی, بہتری بھی آئے گی. عوام کی تکلیف کا احساس ہے, یہ نہیں کہہ رہے کہ آلو پیاز ٹماٹر کے ریٹ پتہ کرنے نہیں آئے, بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے نہیں آئے, اور ڈالر صبح سو کے اٹھا تو ڈالر کا پتہ چلا کہ اونچا چلا گیا ہے. بالکل ہم اس کو بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں. عوام کا احساس ہے, عوام کی تکلیف کا احساس ہے, اور تنقید جو ہے نا, میں میڈیا کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ تنقید اس پر ہونی چاہیے جس نے معاملات کو خراب کیا, جو پاکستان میں تباہی لے کر آیا, جو پاکستان میں بربادی لے کے آیا, نہ کہ اس شخص پر یا اس حکومت پر جو دن رات اس خرابی کو, اس تباہی کو جو وہ 4 سال میں لائے دنوں میں ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آخری بات لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے یہ کرنا چاہتی ہوں کہ جو سکھ پلانٹس اور جو بند پلانٹس 5000 میگا واٹ پلس کے نہیں چلے پچھلے 4 سال میں, اس حکومت نے انشاءاللہ تعالی وہ 2 مہینوں میں چلا کے دکھا دیے ہیں عوام کو. تو میں یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے, میڈیا کو بھی تھوڑا اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. دوسری بات میں ایک اور کرنا چاہتی ہوں جو اس بات سے لنکڈ ہے, کہ یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ ان کی اپنی جماعت کے لوگ, ان کے اتحادی شیخ رشید صاحب کی کل کی بہت آئی اوپنر ایک سٹیٹمنٹ ہے, جس کے اندر انہوں نے یہ فرمایا کہ عمران خان پتہ نہیں کیوں جاتے جاتے لینڈ مائنز یعنی کہ بارودی سرنگیں بچھا گئے آنے والی گورنمنٹ کے لیے, اور جلدی وہ قیمتیں ڈراپ کر کے, کیونکہ ان کو پتا تھا میں جا رہا ہوں, اور ان کو پتا تھا وہ بوجھ جو پاکستان کی معیشت پر پہلے ہی جو وینٹیلیٹر پہ تھی ان کی نااہلی کی وجہ سے, اس کو مزید زمین کے نیچے دھکیل گئے, ICU میں پھینک کے چلے گئے, اور وہ بوجھ پاکستان کی معیشت پر جاتے جاتے ڈال گئے, جس بوجھ کو اٹھانے کی پاکستان کی معیشت میں اس وقت ہمت نہیں ہے, اس بوجھ کو اٹھانے کی پاکستان کے اندر ہمت نہیں ہے. پھر بھی ہم لگے ہیں ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ مدد کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. نیت اچھی ہے, محنت کریں گے, اور عمران خان کی نااہلی اور نالائکی سے جو ملک کو اندھیروں میں ڈبویا ہے اس کو انشاءاللہ باہر لے کر آئیں گے. اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ 4 ماہ پہلے مجھے پتہ چل گیا تھا کہ حکومت تو جانے والی ہے. تو مجھے آج یہ بھی سوال کرنا بنتا ہے کہ کیوں پھر یہ خط اور غیر ملکی سازش کا ڈرامہ بنایا گیا. آپ کو سب پتا تھا کہ آپ کے لوگ آپ کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, آپ کو سب پتا تھا کہ کوئی آپ کی نااہلی نالائکی کا بوجھ اب مزید اٹھانے کو تیار نہیں ہے. آپ نے پھر بھی سازش کا ڈرامہ رچا کے پاکستان کو فتنہ اور فساد میں جھونکنے کی پوری کوشش کی. تو جو لینڈ مائنز آپ بچھا کر گئے ہیں وہ ہم عوام کو بتائیں گے ضرور, ان کو ہٹائیں گے ایک ایک کر کے. ساری لینڈ مائنز جو بچھا کے گئے ہیں ان کو چنیں گے, لیکن اکنامک لینڈ مائنز تو آپ کو سمجھ آ رہی ہیں, نظر آ رہی ہیں. اقتصادی جو حال ہے, جو معیشت کا حال ہے, وہ آپ نے جو لینڈ مائنز بچھائی ہیں وہ ہم انشاءاللہ آپ ٹھیک بھی کریں گے, وہ نظر بھی آ رہی ہے. لیکن جو باقی لینڈ مائنز آپ بچھا گئے ہیں, پاکستان کے دوسرے ملکوں سے تعلقات آپ خراب کر کے چلے گئے, فارن پالیسی میں جو آپ لینڈ مائنز بچھا گئے ہیں, وہاں پر بھی ہم ملکوں کی سمت جو ہے وہ درست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. روٹھے ہوئے ممالک کو جو آپ کی ضد, انا اور آپ کی نااہلی اور نالائکی کی وجہ سے آپ بچھا کے گئے ہیں, ان کو بھی دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کے اپنے لوگ, ہم نہیں کہہ رہے, آپ کے اپنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان تو پاگل آدمی ہے,
ہماری سنتا نہیں ہے. کوئی کہہ رہا ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے, یہ لینڈ مائنز بچھا کر گیا ہے, اس کو پتا تھا کہ حکومت جاری. کوئی کہہ رہا ہے جو ان کے بڑے لیڈر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاگل آدمی ہے. تو کیوں اس پاگل آدمی کو اجازت دی ہوئی ہے کہ وہ پاکستان میں ہر جگہ فتنہ فساد کرتا رہے؟ تو میں میڈیا سے بھی یہ سوال کرتی ہوں کہ خدا کا واسطہ ہے اس پاگل شخص کو جو پاکستان کے اندر آگ لگانے پر تلا ہے, اس کو دکھانا کم کریں, اس کی طرف ڈیبیٹ کو نہ لے کر جائیں. ڈیبیٹ پاکستان کے عوام کے مسائل اور ان کے حل پر ہونی چاہیے. باری باری کر لینا آپ بات کر, اس کے بعد دیتی ہوں. اور میں ایک منٹ بیٹا, ایسے نہیں ہو سکتا بیٹا, ایسے نہیں ہو سکتا. ایک منٹ میں ایک اور بات بھی کرنا چاہتی ہوں, وہ میں بھول گئی تھی, اور وہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. وہ یہ ہے کہ اس خراب معاشی حالت کے باوجود پاکستان کی معیشت اس وقت بہت کروشل سٹیج پہ ہے. اس کے باوجود شہباز شریف صاحب دن رات کام کر کے عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں ان کو بڑھانی پڑی ہیں تو ساتھ انہوں نے 28 ارب روپے کا پیکج بھی دیا ہے عوام کو, جس میں ان کو سبسڈی ملے گی, جس میں ان کو 2000 روپیہ مہینہ ملے گا 8.5 کروڑ خاندانوں کو. اور اب اس کو وہ بجٹ کا حصہ بھی بنا رہے ہیں, ایک مہینے کے لیے نہیں پورے سال کے لیے اس کو بجٹ میں ڈال رہے ہیں تاکہ عوام پہ کم سے کم بوجھ پڑے. اس برے معاشی کنڈیشن میں شہباز شریف صاحب نے آٹا سستا کیا, چینی سستی کی, حج جو غریب عوام حج پہ جاتے ہیں ان کو 8.5 لاکھ روپیہ دینا پڑ رہا تھا, جس کو شہباز شریف صاحب نے 7 لاکھ پر لے کر آئے عوام کی سہولت کے لیے. اور آج سے یوٹیلیٹی سٹورز پہ جو گھی ہے اس کی قیمت بھی کم ہوئی ہے. تو میں اس برے حالات میں اس قسم کے معاشی جب دباؤ ہے آپ کے اوپر, آپ نے عوام کو اتنا بھی ریلیف دیا ہے تو انشاءاللہ تعالی آگے اور ریلیف آئے گا. اگر شہباز شریف نہیں کر سکتا, اگر پاکستان مسلم لیگ نون نہیں کر سکتی, تو میں آپ سے سوال پوچھتی ہوں کون ہے وہ حکومت یا کون سا شخص ہے پاکستان میں جو یہ کر رہے ہیں, جو اس کو ٹھیک کر سکتا ہے؟ کوئی نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ نون نے کر کے دکھایا ہے, مسلم لیگ نون کرے گی, اور مسلم لیگ نون انشاءاللہ تعالی کر کے عوام کو دکھائے گی. وی ہیو ڈن اٹ, we will do it and we are doing it انشاءاللہ. دوسری بات, اب میں کے پی کے آٹے کی طرف بھی آ جائیں. کے پی کے میں شہباز شریف صاحب نے وعدہ کیا, ان کا مذاق اڑایا گیا جب انہوں نے کہا کہ میں اپنے کپڑے بیچ کے بھی کے پی کے عوام کو سستا آٹا دوں گا. تو وہ 2 دن پہلے وہ وعدہ دنوں میں, مہینوں میں نہیں, سالوں میں نہیں, دنوں میں وفا ہوا, اور کے پی کے عوام کو سستا آٹا فراہمی کو انہوں نے یقینی بنایا, جس کے لیے انہوں نے موبائل یوٹیلیٹی سٹورز انہوں نے وہاں پر لانچ کیے, اور بتدریج جو یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن ہے وہ اپنی وہاں پر پریزنس کو, اپنے سٹورز کا نمبر بڑھاتی جائے گی, اور کے پی کے عوام کو آٹا ملے گا. شہباز شریف صاحب کے پی کے عوام کو سستا آٹا اور ریلیف فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور کے پی کے کا وزیر اعلیٰ اور کے پی کے کا جو حکومت ہے وہ عمران خان کو ریلیف پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے. یہ ہے فرق. وہ سارا کچھ جو ہے نا وہ بنی گالا نہیں, اس کا نام منی گالا ہونا چاہیے. وہ سب جو ریلیف ہے وہ منی گالا جا رہی ہے. تو یہ فرق ہے. جو لوگ عوام کا احساس کرتے ہیں, عوام کے لیے آتے ہیں, عوام کی خدمت کے لیے آتے ہیں, وہ سب بولتا ہے. جی کبھی آپ نے 5 کیرٹ کی انگوٹھی لی ہے, کبھی آپ نے 5 کیرٹ کی رکھی لی ہے؟ میرے پاس ویسے ہے نہیں, لیکن اگر میں لوں گی تو میں انشاءاللہ تعالی اپنے پیسے سے لوں گی. اور اب میرا عوام کے حالت کو دیکھتے ہوئے دل نہیں کرتا اس قسم کی حرکتیں کرنے کو. مجھے کبھی شوق ہوا کرتا تھا, لیکن اب بہت تکلیف ہوتی ہے جب میں یہ دیکھتی ہوں یہ ڈسپیرٹی جو ہے. تو بات یہ ہے, بات 5 کیرٹ کے ڈائمنڈ کی نہیں ہے. اگر وہ آپ نے اپنی حلال کی کمائی سے لیا ہے تو مجھے کوئی, آپ ساری انگلیوں میں پہنے, مجھے اس کی وہ نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے ایک تالا کھلوانے کے لیے 5 کیرٹ کا ڈائمنڈ مانگا اور کہا کہ 3 کیرٹ کا ڈائمنڈ نہیں چاہیے. آپ, وہ فرح صاحبہ فرما رہی ہیں کہ آپ نے 3 کیرٹ کا ڈائمنڈ دیا ہے فرسٹ لیڈی کو, وہ نہیں چاہیے. فرسٹ لیڈی ہے, کچھ تو عقل کرو, 5 کیرٹ کا ڈائمنڈ دو اس کو. اور پھر یہ بھی کہا کہ تمہارا مجھے یقین نہیں ہے, میں خرید لیتی ہوں وہ رنگ, تم مجھے پیسے دے دینا. تو میں نے ایسے اس کو بنی گالا کو منی گالا نہیں کہا, یہ منی گالا ہے. اور یہ منی جو ہے نا, ساری جو بنی گالا جا رہی تھی وہ پاکستان کے عوام کا ٹیکس پیئر کا پیسہ تھا جو رشوتوں میں گیا.
मैं ये समझती थी, लेकिन और मैं ऑनेस्टली ये फील करती थी कि आवाम के ऊपर ये बोझ नहीं डालना चाहिए और उसमें हमें नए इलेक्शन में जाना चाहिए और नया मैंडेट लेना चाहिए, क्योंकि हुकूमत 5 साल की होती है। पहले 2 से 3 साल आप सख्त इक़दामात करते हैं, आखिरी 2 साल आप आवाम को रिलीफ देते हैं। तो मेरा ये था कि नया मैंडेट लिया जाए, लेकिन जब इन्होंने अनाउंस किया कि ये जत्था लेकर इस्लामाबाद पे हमला आवर होना चाहते हैं और धौंस और धमकी से फैसला लेना चाहते हैं, उस दिन पूरी मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ साहब समेत डट गई कि जत्थों के हवाले, फितना गर्दों के हवाले, दहशत गर्दों के हवाले ये मुल्क हम नहीं करेंगे। मुश्किलात आएंगी, फेस करेंगे, अवाम के साथ खड़े होंगे, अवाम की मुश्किलात में खड़े होंगे, लेकिन अवाम को रिलीफ देने की पूरी कोशिश करेंगे। उस दिन हमने ये फैसला किया और आपने अपनी आंखों से देखा कि वो फैसला सही साबित हुआ। उनको फितना गर्दों को शिकस्त हुई, इमरान खान को तारीखी नामोशी, शर्मिंदगी और शिकस्त का सामना करना पड़ा। आज भी वो राना सनाउल्लाह साहब रास्ता देख रहे हैं, वो तारीख नहीं दे रहे। उसकी वजह ये है कि पहले तो इनकलाब ने अपनी ज़मानत करा ली, राहदारी ज़मानत, और उसके बाद इनकलाब अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहा है कि सुप्रीम कोर्ट से पता चले फिर हम तारीख देंगे। देयर बाय मीनिंग कि जो इनकलाब हम नहीं ला सकते उसमें हमें सुप्रीम कोर्ट फैसिलिटेट करे। तो मैं मजम्मत करती हूँ इस चीज़ की कि इदारों को खामखा की गंदी सियासत में अपने घसीटना ये ख़त्म होना चाहिए। ये बात अच्छी नहीं है। हर इदारे को अपना काम करने देना चाहिए, हुकूमत अपना काम करे। इंशाअल्लाह ताला पूरी कोशिश है कि ये जो टर्म है हम पूरी करें और अगले इलेक्शन में हम आएँ। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हीरे की अंगूठी का जिक्र होता है, तो क्या आप लोग संजीदा भी हैं? क्या मलिक रियाज को किसी तफ्तीश में शामिल तफ्तीश किया जाएगा? देखिए, बात ये है कि सबसे पहले तो तफ्तीश उस शख्स से होनी चाहिए जिसने पंजाब का 12 करोड़ का सूबा फरागोगी के हवाले किया हुआ था, जिसमें बुज़दार एक नाम का चीफ मिनिस्टर था, उसको फरागोगी चला रही थी। और फरागोगी एक पोस्टिंग के, एक ट्रांसफ़र के, एक तब्दीली के और एक ताला खुलवाने के, फरागोगी और वो पीरनी साहिबा मिलके 5-5 कैरेट की अंगूठियाँ और करोड़ों रुपए की जो बैग्स जा रहे थे ना मनी गाला में, वो उनके थ्रू हो रहे थे। पहले तो इस चीज़ का हिसाब होना चाहिए कि क्यों ये मौका या ये कोई जगह, ये कोई ऐसा पेश आए हालात के लोगों को ये पता लग गया कि पैसे दोगे तो काम होगा, 5 कैरेट की अंगूठी दोगे तो काम होगा, अगर आपका काम मेरिट पे तो नहीं होगा। मलिक रियाज का कोई कसूर नहीं, बिल्कुल। मैं तो क्यों कसूर नहीं है? जिसने जो गलत काम किया है उसको आंसरेबल करना चाहिए, उससे हिसाब किताब होना चाहिए, उससे सवाल होना चाहिए। लेकिन सवाल हुक्मरान से बनता है कि क्यों अवाम इस बात पे मजबूर हुए, क्यों लोग इस बात पे मजबूर हुए कि उनको अपना काम कराने के लिए, चाहे वो एक ताला खुलवाना हो या पोस्टिंग हो या ट्रांसफ़र हो, वो आपको फरागोगी के जरिए करनी पड़े, रिश्वत दे के करनी पड़े। क्यों? जी सवाल करें। नहीं, उसकी उन्होंने बिल्कुल डिनाई कर दिया है, ISPR ने भी डिनाई कर दिया है और मेरा नहीं ख्याल कि इस बात में कोई सच्चाई है। मेरा ख्याल है डिसइंफॉर्मेशन को नहीं, लेकिन डिसइंफॉर्मेशन की जहाँ बात आती है वहाँ ARY की बात मैं ज़रूर करूँगी कि देखें, अभी 2 दिन पहले उन्होंने झूठी खबर फैलाई कि माशी या जो इकोनॉमिक इमरजेंसी है गवर्नमेंट वो लगाने जा रही है और उसकी वजह से डॉलर शूट किया, ऊपर गया, उसकी वजह से स्टॉक मार्केट नीचे आई और पाकिस्तान को नुकसान उठाना पड़ा, बिजनेस सेंटिमेंट ने सफ़र किया। तो मैं ये सवाल करना चाहती हूँ कि कैसे इतनी हिम्मत हुई ARY की, जो खुद गोल्ड का स्मगलर है, 12 अरब के टैक्स पे स्टे लेकर बैठा हुआ है और बगैर बिडिंग के स्पोर्ट्स के जो वो क्रिकेट के राइट्स हैं वो उन्होंने लिए हुए हैं। इमरान खान से उसने 40 अरब का फ़ायदा उठाया हुआ है और ये वो चैनल है जिसको 4 दफ़ा यूनाइटेड किंगडम ने, बरतानिया ने झूठ बोलने में लाखों पाउंड जुर्माना किया। वहाँ अब ये ARY के नाम से ऑपरेट नहीं कर सकते, इनको दूसरे नाम से ऑपरेट करना पड़ता है और वहाँ पर जो झूठ चर्न आउट करने की मशीन है, जो झूठ गढ़ने की मशीन है, जिसको ARY, उसके सलमान इकबाल को, आपको उसको सलमान इकबाल को सतारा इम्तियाज़ मिलता है। तो क्या ये झूठ बोलने का तमगा उनको मिल रहा है? मैं ये समझती हूँ कि मैंने रिक्वेस्ट भी की है प्राइम मिनिस्टर को कि जो परसों इन्होंने घिनौनी हरकत की है, मुल्क की इकोनॉमी ने इनकी झूठी खबर की वजह से सफ़र किया है, इस पे स्ट्रिक्ट एक्शन होना चाहिए। मैडम, ये आपके बाद जो इस साइड और इस साइड में गवर्नमेंट मिनिस्टर थे, ये सरकारी खजाने से तनख्वाह लेते, ये 3
3-4 घंटे आपके साथ कोर्ट में आते हैं, आपको नहीं लगता कि इनका काम आवाम के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के ऊपर होना चाहिए? अगर उनके काम में कोई कमी है तो मुझे बताएं। उनके काम में कोई कमी नहीं है, वो अपना पूरा नो ना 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 प्लीज, बिल्कुल नहीं। खिदमत की नीयत से आए हैं, दिन रात। कभी आपने ये भी देखा है कि वो रात को 2 बजे तक अपने ऑफिस में बैठ के बजट पे काम कर रही हैं? वो क्योंकि आपकी, लेकिन ऑस्टेरिटी की बात करते हैं ना, इसका पॉइंट ये है कि अगर आप खादी की बात करते हैं तो फिर इन्वेस्टर्स को अपने वहां रहना चाहिए जहां वहीं होते हैं भाई। नहीं नहीं नहीं, सॉरी, ये आप नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। वो इस पार्टी की मेंबर भी हैं और वो ये हमारा हक है, पॉलिटिकल एक्टिविटी भी हमारा हक है। वो जिसके पास जाएं ना जाएं उनकी मर्जी। लेकिन अगर उन्होंने अपने कोई जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनकी अदायगी में कहीं कोताही की है तो उसके लिए हम जवाब दें, वो कोई नहीं है। ये बात तो दुरुस्त है, लेकिन ये पीछे राणा हुकूमत की एक फौज अब भी हम उठते हैं तो अखबार में पढ़ते हैं 6 पावर बना लिए कि वो कफ़ायत शारी के लिए जो प्राइम मिनिस्टर ने हिस्टोरिक स्टेप्स अनाउंस किए हैं वो आप सबके सामने हैं। मेरा नहीं ख्याल कि 4 साल ये पिछली हुकूमत जो है ये महंगाई को तरक्की बताती रही और अचानक 1 महीने में इनको याद आ गया कि महंगाई तरक्की नहीं होती, महंगाई तबाही होती है। तो उनकी तरह बेहिसी नहीं की। उन्होंने ये नहीं कहा कि चीनी कम कर लें। अपनी इनके वज़रा क्या बयानात देते थे इमरान खान के कि चीनी के दाने कम कर लें, चिकन ना खाएं, सब्जियां ना खाएं, रोटी कम खाएं। हम तो ये नहीं कह रहे। हम तो ये कह रहे हैं कि अगर आज अवाम सफ़र करिए तो हम अपने एक्सपेंडिचर्स भी कट डाउन करेंगे। हम अवाम की खातिर अवाम के साथ खड़े नज़र आएंगे। हम भी अपने जो गवर्नमेंट के जो भी अखराजात हैं उनको कम करेंगे, क्योंकि हम अवामी हुकूमत है। अवाम को जवाब दें, अवाम के साथ खड़े, अवाम का एहसास है हमें। और 1 मिनट भाई, 1 सेकंड जरा पीछे से ले लो। जल्दी आएंगे इंशाल्लाह, जल्दी आएंगे इंशाल्लाह ताला। और मतीउल्लाह जान साहब, आपने क्योंकि सवाल किया था रिटायर्ड फौजी अफसरान से और वो जवाब दिए बगैर, आप भी और वो एजाज सैयद साहब, तो वो जवाब दिए बगैर भाग गए वहाँ से। तो मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि मुझे वो मनाजिर देखकर तकलीफ़ हुई। मैं ये समझती हूँ कि जो भी रिटायर्ड फ़ौजी हजरात हैं उनकी जो अगर वो अपने इंस्टीट्यूशन के नहीं हैं, अगर वो अपने इदारे के साथ वफ़ादार नहीं हैं और किसी के कहने पर वो इदारे में तफरीक पैदा करने की, डिवीज़न पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये नहायत काबिल अफसोस बात है। उसकी वजह ये है कि जिस इंस्टीट्यूशन ने उनको वो तमगे दिए, जिस इंस्टीट्यूशन ने उनको वो रैंक्स दिए, जिस इंस्टीट्यूशन ने उनको वो रिकग्निशन दी, जिस इंस्टीट्यूशन ने उनको वो इज़्ज़त दी, वो जगह, वो मकाम दिया पाकिस्तान में, आज अगर वो उसी इंस्टीट्यूशन को बुरा भला कहेंगे इमरान खान के कहने पर और इमरान खान के पीछे जो हाथ है उसके कहने पर, तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत अफसोसनाक बात है। ये नहीं होना चाहिए। ये बहुत सिनिस्टर प्लान है कि आप सामने तकरीरें करते हैं, पीछे से आपने इस किस्म के जो एलिमेंट्स हैं उनको लॉन्च कर दिया है कि वो इदारे को कमज़ोर करें और वो ही रिटायर्ड लोग। तो अगर आपको इतना शौक़ है सियासत का, तो मेरा आपको मुखलिसाना मशवरा है कि आप अपने टाइटल्स को, अपने जो रैंक्स थे जो आपने अपने नाम के साथ लगाए हुए हैं, जो इज़्ज़त आपको अफवाज पाकिस्तान ने दी है, उसको फेंकें, उतारें, उसको रिनाउंस करें, वो इदारे को वापस करें और अपने नाम के साथ, जिसमें ना कोई रिटायर्ड ब्रिगेडियर हो, ना कोई रिटायर्ड जनरल हो, ना कोई रिटायर्ड कर्नल हो, वो उसी रैंक के साथ वो उतार के इंस्टीट्यूशन को वापस करें और जाके किसी सियासी जमात के साथ एफिलिएशन का इजहार करें। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू।